आज जंगल में तेज बारिश की शुरुआत हो चुकी थी। मौसम ने अंगड़ाई ली। इधर नीलम चिड़िया परेशान बैठी थी क्योंकि उसके बच्चे बहुत भूखे थे। मम्मा मम्मा, हमको तो बहुत भूख लगी है। अब हम क्या खाएंगे? बाहर तो बहुत बारिश है। नीलम चिड़िया सोच में पड़ जाती है। सच में मेरे बच्चे तो भूख से मर जाएंगे। अब मैं कहाँ से अनाज लेने जाऊं? तब वो अपने बच्चों को कहती है, मामा चिड़िया अपने बच्चों से कहती है, मेरे बच्चों, तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी मैं तुम लोगों के लिए अनाज का बंदोबस्त करके आती हूँ। हाँ, तुमने घोंसले से बाहर कहीं नहीं जाना मेरे आने तक। मैं अभी कालू भैया के पास जाती हूँ और तुम लोगों के लिए अनाज लेके आती हूँ। इस तूफानी बारिश की परवाह किए बगैर नीलम चिड़िया वहाँ से उड़ पड़ती है और वो सीधी कालू भैया के पास पहुँच जाती है। जैसे ही वो कालू कौवे के पास पहुँची, बहन, तुम इतनी बारिश में कहाँ आ गई हो? तुम तो सारी भीग गई हो। क्या मजबूरी थी इतनी बारिश में आने की? कालू भैया, मेरे घर में अनाज खत्म हो गया है। बारिश के कारण मैं कहीं दूर भी नहीं जा सकती। मेरे छोटे छोटे बच्चे बहुत भूखे हैं। आपसे एक विनती है कि मुझे आप उधार में कुछ अनाज दे दीजिए। जैसे ही जंगल का मौसम कुछ अच्छा होगा, मैं आपके पैसे ना लौटा दूंगी। नीलम चिड़िया, मैं तुमको उधार तो दे देता, मगर जंगल के सभी पक्षी मुझसे उधार में मांग रहे हैं, और अगर मैं ऐसे ही अनाज उधार में देता रहूँगा तो फिर मैं क्या बेचूंगा? तुम ऐसा करो, तुम कहीं जाके काम कर लो, मेहनत मजदूरी कर लो, और फिर शाम को आके पैसे कमा के मुझसे अनाज ले जाना। नाराज भी नहीं होना नीलम बहन, मेरी मजबूरी है। मैं ऐसे सबको कैसे उधार में अनाज दे सकता हूँ? मैंने भी तो कुछ कमाना। हाय मेरे अल्लाह, मैं अब अपने बच्चों को क्या मुंह दिखाऊंगी कि मैं उनके लिए कुछ भी अनाज नहीं लाई। वो तो फिर मुझसे अनाज मांगेंगे। इतनी ही देर में उधर से नानी को कबूतरी आ रही होती है। वो नीलम को उदास बैठा देख के कहती है, अरे नीलम बिटिया, तू यहाँ बैठी क्यों रो रही है? और ये इतनी तेज तूफानी बारिश में तू अपने मासूम बच्चों को छोड़ के इधर क्या कर रही है? तब नीलम चिड़िया नानी कबूतरी को बताती है, नानी कबूतरी, मैं तो कालू भैया के पास गई थी कि भैया मुझे कुछ अनाज दे दो। जैसे ही जंगल में बारिशें खत्म होंगी, मैं तुम्हारे पैसे लौटा दूंगी। पर कालू भैया ने मेरी कोई मदद नहीं की। अब मैं अपने बच्चों को नानी कबूतरी क्या खिलाऊंगी? तब नानी कबूतरी नीलम चिड़िया से कहती है कि बिटिया, मेरी बात सुनो। दुनिया में मेरे अल्लाह की इस कायनात में कोई भी ऐसा मसला नहीं है नीलम बिटिया जिस मसले का हल मौजूद न हो। साथ के जंगल में बहुत अनाज है और सुना है वहाँ पे बारिश भी नहीं है, तो मैं भी अनाज की खोज में ही वहीं जा रही हूँ। तुम ऐसा करो, मेरे साथ चलो, हम माँ बेटी वहाँ जाके खूब सारा अनाज जमा करेंगे। सुना है आने वाले दिनों में फिर जंगल में और भी बारिशें होंगी। तब नीलम चिड़िया मुस्कुराने लगती है और वो नानी कबूतरी के साथ पास के जंगल में अनाज की खोज में निकल पड़ती है। इधर गोरी कौवी जंगल में बारिश के मजे लूट रही थी। वो अपने घोंसले में सोए हुए, मेरे सपनों का राजा कब आएगा तू, न जाने कब आएगा तू, गोरे कौवे मैं तेरे इंतजार में हूँ। इधर से इतनी ही देर में कालू कौवा पहुँच जाता है। गोरी देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लेके आया हूँ। अरे नाश पीटे, तू फिर आ गया मेरे घर में। तेरी तो शक्ल मनहूस में देख लूँ तो मेरा दिन भी अच्छा नहीं गुजरता। अरे कालू, ये क्या तू इतना अनाज भर के ले आया है मेरे लिए? हाँ गोरी, जंगल में बारिशें हैं तो मैंने सोचा मैं अपनी गोरी को बहुत सारा अनाज दे के आता हूँ, और ताकि उसे बारिश में बाहर ना आना पड़े। अरे अरे कालू, तू कितना अच्छा सोचता है ना मेरे लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तो ऐसे ही तुझे बुरा भला कहती रहती हूँ हर वक्त। ये अनाज इधर रख दो, और जो भी और अनाज हो वो भी मेरे घर पहुंचा देना। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तब कालू कौवा बहुत खुश हो जाता है
اور وہ اناج دے کے چلا جاتا ہے کہ آج گوری نے مجھ سے اچھے سے بات کر لی۔ گوری کوی میری بات سن، میں تجھ سے بہت پیار کرتا ہوں، میں تیری ہر بات مانوں گا، بس تو مجھ سے شادی کر لے۔ دیکھ جنگل کا کوئی بھی کوا تجھے مجھ جتنا پیار نہیں کرے گا، میں تجھے حد سے زیادہ پیار کرتا ہوں، تیری خاطر اپنی جان بھی دے سکتا ہوں گوری کوی میں۔ کالو کوا گوری کوی کو اپنے پیار کا یقین دلا رہا ہوتا ہے، لیکن گوری کوی اس کو کیا جواب دیتی ہے؟ آئے ہائے ناش پیٹے، میرے لیے تو کل منہ ہی رہ گیا ہے کہ میں تجھ کالے مسلم سے شادی کر لوں گی۔ میں اتنی گوری چٹی، اتنی خوبصورت، جنگل کے سبھی کوے مجھ پہ مرتے ہیں، اور بھلا میں تجھ کال منہ سے شادی کروں گی؟ میں تو کسی گورے کوے سے ہی شادی کروں گی۔ جنگل کے پکشی مجھ پہ تھو تھو کریں گے کہ اس کو یہی کال منہ ملا تھا۔ نکما نہ تیرا اپنا ذاتی گھونسلہ ہے، آوارہ گھومتا ہے تو ایک ایک گھونسلے میں۔ خبردار، جو آج کے بعد میرے بارے میں سوچا بھی تو منہ توڑ دوں گی۔ ادھر نیلم چڑیا نانی کبوتری کے ساتھ ساتھ کے جنگل سے اپنے بچوں کے لیے مکئی کا بھٹا لے آتی ہے، اور وہ اپنے بچوں کو کھانا دینے کے بعد بہت خوش ہوتی ہے۔ نیلم چڑیا سوچ رہی ہوتی ہے کہ مشکل وقت میں کوئی بھی ساتھ نہیں دیتا، زندگی میں انسان کو اپنے لیے خود ہی آسانیاں پیدا کرنی پڑتی ہیں، چاہے وہ پرندہ ہو یا انسان، یہ تو حقیقت ہے۔ میرے پیارے بچوں، یاد رکھنا، اپنے مشکل وقت کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور جمع کر کے رکھنا، ورنہ جیسے اب جنگل میں طوفان آیا ہے اور بارش آئی ہے، اور میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھ پر زندگی میں ایسا کوئی مشکل وقت آئے گا کہ میں اس کے لیے بچا کے رکھوں۔ انسان کو سمجھداری تجربے کے بعد آتی ہے۔ ارے کالو کوے، یاد رکھنا، میں ساتھ کے جنگل کے ایک گورے کوے کو پسند کرتی ہوں، اور میں اس سے بہت جلد شادی کرنے والی ہوں۔ میرے راستے میں مت آیا کر، مجھے کالو کوے نہیں پسند، میری تو نسل ہی خراب ہو جائے گی، اس لیے میں تجھے بتانے آئی ہوں، کل میں گورے کوے سے شادی کرنے والی ہوں، اور جو تو مجھے بار بار اناج دینے آ جاتا تھا اپنی خوشی سے دیتا تھا، میں کوئی تجھ سے مانگنے نہیں آتی تھی۔ گوری تو میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ تیری خاطر میں بارش میں جنگلوں میں اناج بیچتا رہا، تجھے مفت میں اناج دیتا رہا۔ تو نیلم چڑیا کو پسند نہیں کرتی، اور وہ اتنی بارش میں میرے پاس مدد کے لیے آئی تھی، تیری خاطر میں نے اس کو ایک اناج کا دانہ تک نہیں دیا، اور اب تو میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی؟ ارے دیکھ کالو، میں تیرے ساتھ ایسا کیوں کروں گی؟ اور تجھے میں نے تھوڑی نہ منع کیا تھا تو نیلم چڑیا کو اناج نہ دے، تو نے اس کی مدد نہیں کی، تیری مرضی، میں تجھے روکنے نہیں آئی تھی۔ اب تو آیا بڑی باتیں کرنے والا، دفع ہو جا، میری نظروں سے دور ہو جا، میں یہ جنگل چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں۔ ادھر کالو کوے کی یک طرفہ محبت کی کہانی ختم ہو جاتی ہے، اور گوری کوی ہمیشہ کے لیے کالو کوے کو چھوڑ کر ایک گورے کوے سے شادی کر کے چلی جاتی ہے۔ ہیلو فرینڈز، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ آج کی کہانی کیسی لگی ہے یہ تو آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ میں بتانا ہے، اور آج کی کہانی سے ہم لوگوں نے کیا سیکھا ہے کہ اپنے مشکل وقت کے لیے ہمیں ضرور سوچنا چاہیے، اور ایسے لوگوں سے ہمیشہ دور رہنا چاہیے، اور ان سے کبھی بھی مدد کی امید نہیں رکھنی چاہیے، جو لوگ کسی اور کی خاطر ہم سے محبت یا نفرت یا تعلق رکھتے ہوں یا نہ رکھتے ہوں۔ تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہر دیگی چمچے ہوتے ہیں، ان چمچوں سے دور رہنا چاہیے، اور ہمیشہ ان لوگوں کی قدر کرنی چاہیے جو ہم لوگوں سے محبت کرتے ہیں اور زندگی میں ہر مشکل میں ہمارے ساتھ چلتے ہیں۔ تو آج کی کہانی میں ہم نے